बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मुहम्मद व अला आले सय्यिदिना मुहम्मद। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज 6 मई 2025 है और आज की जो वीडियो है मेरे लिए इसलिए बहुत इम्पोर्टेंट है कि जो सफ़र मैंने 1 अगस्त 2024 को इन वीडियोस के ज़रिए से शुरू किया था, जिसके अंदर मेनली मैं तसव्वुफ़, तरीक़त, सूफ़ीज़म की बात करता रहा। इसके अंदर मुख्तलिफ हवाले आते रहे, कभी न्यूरो साइंस आई, कभी न्यूरो थियोलॉजी आई, कभी क्वांटम फिज़िक्स आई, कभी जेनेटिक्स आई, कभी साइकेट्री आई, कभी जनरल साइकोलॉजी आई, कभी साइकेट्रिक डिसऑर्डर्स आए और कभी उनके सॉल्यूशंस और उनको हैंडल करने की बात आई, कभी खानकाही निज़ाम के मुतल्लिक बात हुई, कभी शिर्क के मुतल्लिक बात हुई, कभी ख़त्म नबूवत के मुतल्लिक बात हुई। आज की वीडियो के अंदर मैं एक किस्म का समझ लीजिए एक नया फेज़ इसके बाद शुरू हो जाएगा और ये वाली जो वीडियो है ये एक किस्म का काम करेगी हर वो बंदा जो पिछले अगस्त से मेरी रेगुलर वीडियोस देख रहा है और वो भी जो आज पहली दफ़ा मेरी कोई वीडियो देख रहा है। इंशाल्लाह ताला मेरी कोशिश ये होगी कि मैं अपने नुक्ता नज़र को इस तरीके से पेश करूं और इस तरीके से समराइज़ करूं प्रेजेंटेशन के अंदर कि नए और पुराने वाले एक ख़ास सतह पे जाकर जो मैं कहना चाह रहा हूं और कहना चाहता था और आइंदा कहूँगा, इसको बेहतर तौर पे समझ सकें। कोशिश होगी कि बहुत ज़्यादा लंबी बात ना हो, तो जल्दी से आपको बताता चलूं कि मेरे किताब के अंदर या मेरी समझ जो 30-35 साल की रिसर्च है, मैं बेसिकली स्पिरिचुअलिटी या सूफीज़म को 2 हिस्सों में डिवाइड करता हूँ। एक रिलीजियस स्पिरिचुअलिटी है और एक नॉन रिलीजियस स्पिरिचुअलिटी है। नॉन रिलीजियस स्पिरिचुअलिटी वो स्पिरिचुअलिटी है जिसके मुताबिक मेरा मानना अपनी टीन एज से ये बन गया था कि स्पिरिचुअलिटी से रिलेटेड या सूफीज़म से रिलेटेड बहुत सारी चीज़ें इंसान के जहन की पैदावार हैं और फिर जब चलते चलते मैं सीखता गया तो मुझे ये पता चला कि जो जेन्युइन स्पिरिचुअलिटी है या जो रिलीजियस स्पिरिचुअलिटी है वो कैसे ब्रेन के मुख्तलिफ पार्ट्स को अफेक्ट करती है। 2 सूरतों के अंदर बाज़ लोगों को रिलीजियस स्पिरिचुअलिटी के अंदर चलते हुए गलती से कुछ डिसऑर्डर्स डेवलप हो जाते हैं और बाज़ लोगों के डिसऑर्डर्स बेहतर हो जाते हैं और बाज़ दफ़ा जो रिलीजियस स्पिरिचुअलिटी है वो इंसान के ब्रेन की सलाहियतों को कैसे बढ़ा देती है। लेकिन मेरा जो फेवरेट मौजू रहा है और आज की गुफ्तगू में आपको बताऊंगा कि क्यों और अब मेरा फाइनल फैसला कुछ अरसे पहले का क्या हो चुका है, इससे रोशनास कराते हुए मैं जल्दी से आप लोगों को अपनी रिलीजियस स्पिरिचुअलिटी के मुतल्लिक या मजहबी जो रूहानियत है उसके मुतल्लिक ये बताता चलूँ जो पहले मैं बता चुका हूँ, लेकिन आज एक और तरीके से समराइज कर रहा हूँ कि मेरे ख्याल के मुताबिक जो मज़हब के से रिलेटेड स्पिरिचुअलिटी है वो शेख बेस्ड स्पिरिचुअलिटी मेरी किताब के अंदर है। दैट मीन्स कि ये एक ऐसा सूफीज़म का निज़ाम है कि जिसमें एक शेख, पीर, गुरु या उस्ताद या ऋषि या जो भी राहिब हो किसी भी रिलीजन के हवाले से वो एक ऐसा लिंक बनता है इंसान और अलूही ताकतों के दरमियान कि बेसिकली उसकी जो स्पिरिचुअल पावर जो वो हासिल कर चुका है उसके ज़रिए से वो जो सीखने वाला है जिसको हम आम ज़ुबान में मुरीद कहेंगे, उसकी उन स्पिरिचुअल पावर्स को इग्नाइट करता है, डेवलप करता है, बढ़ाता है और अपनी स्पिरिचुअल पावर के साथ जोड़ के इवेंचुअली उसको अलूही ताकतों से मिला देता है। और हम अपने इस्लाम में उसको कहेंगे कि हमारा जो शेख या पीर या रहबर या गुरु या उस्ताद है वो बेसिकली क्या करता है कि अपनी स्पिरिचुअलिटी के ज़रिए से अपने मुरीद को ट्रेन करता है और फिर उसको रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और अल्लाह ताला से जोड़ देता है। तो बेसिकली ये मैंने कोशिश की है कि मुख्तसर तरीन अल्फाज में मैं बता सकूं कि मेरी किताब के अंदर रिलीजियस स्पिरिचुअलिटी क्या है।
تو ریلیجس اسپرچویلٹی نہ تو کسی خاص طاقت کے حصول کا نام ہے، نہ جنات پہ قابو کرنے کا کوئی نام ہے، نہ دنیا کے راز معلوم کرنے کا کوئی طریقہ کار ہے۔ ریلیجس اسپرچویلٹی کا جو واحد مقصد ہے اپنے شیخ کے ذریعے سے دین کی وہ تعلیم حاصل کرنا اور وہ صلاحیتیں پیدا کرنا جس کے ذریعے سے آپ اللہ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے جڑ جاتے ہیں۔ میں اپنی ویڈیوز میں بتاتا رہا ہوں کہ شیخ یا استاد یا پیر اس کو کرنے کے لیے بعض دفعہ کیا کرتا ہے، بلکہ اکثر یہی کرتا ہے کہ جو اس کا مرید ہے اس کی دنیاوی حاجات، چاہے اس کی روزگار کی ہوں، چاہے اس کی صحت کی ہوں، چاہے بیوی بچوں سے تعلق رکھتی ہوں، ان کو اللہ کے ہاں دعا کر کے قبول کرواتا ہے تاکہ مرید اپنے شیخ کے ساتھ ایک آہستہ آہستہ قلبی تعلق پیدا کرے۔ لیکن یہ سارا کچھ اصل میں روزگار کے حصول یا بچوں کی پیدائش کے لیے یا صحت کے لیے نہیں ہو رہا ہوتا، بلکہ یہ ایک قسم کا ایک اٹریکشن ڈیولپ کی جاتی ہے کہ شیخ اور مرید کا تعلق بنے، اور ایونچولی جو ایسا شیخ ہے اپنے مرید کو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور اللہ تعالیٰ سے جوڑ دے، اس کا ایک تعلق بنا دے۔ اسی لیے میرا یہ کلیئرٹی کی وجہ سے باقی بہت ساری چیزوں کے اندر میرا اہل تصوف سے کچھ اعتراضات یا اختلافات یا اختلافی نوٹ ہیں جو میں بیچ میں تھوڑے تھوڑے بتاتا رہا ہوں، اور کبھی کوشش کروں گا کہ کیسے میرا ان لوگوں کے ساتھ جب یہ صرف عاملوں کی طرح کا ایکٹ کرتے ہیں، یعنی کہ صرف روزگار، جادو جنات بگانا، پورٹلز اور اس طرح کی باتیں صرف کرتے رہتے ہیں، تو اس کی وجہ سے جو بیسک ریلیجس اسپرچویلٹی کی جو سینس ہے، جو اصل میں اللہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ملانا ہے، اس سے یہ بندے کو ڈی ٹریک کر دیتے ہیں یا پرے دھکیل دیتے ہیں۔ دوسری طرف جو فی الحال میں اس کی ٹرم بنانے کی کوشش کر رہا ہوں اپنی آسانی کے لیے، آپ سے کمیونیکیٹ کرنے کے لیے بتا رہا ہوں کہ جو نان ریلیجس اسپرچویلٹی ہے، اس کے لیے وہ چیز سمجھ لیجئے کہ جس طریقے سے ہمارے فلسفے کے اندر ایک ریشنلزم ہے، ایک امپیریسزم ہے، ایک انٹیوشنزم ہے، یعنی کہ مختلف فارمز ہیں جس کے ذریعے سے انسان علم کا حصول کرتا ہے۔ میں انٹیوشن کے اندر بھی اور انٹیوشن کے علاوہ اسپرچویلٹی کو ایک اور فارم آف نالج سمجھتا ہوں۔ اس کے علاوہ کیونکہ میرا پرو برین ہوں، میں بہت دفعہ بتا چکا ہوں، تو میرے خیال کے مطابق دماغ کی پیچیدگیاں، دماغ کے ایشوز اور اس کے علاوہ دماغ کی صلاحیتیں بڑھانے کے لیے یہ نان ریلیجس اسپرچویلٹی ہمارے بہت زیادہ کام آ سکتی ہے، ہمیں گائیڈ کر سکتی ہے۔ سب سے بڑھ کے یہ کہ یہ ہمیں ہمارے انسان کی نفسیات کیسے بنی، کیسے ڈیولپ ہوئی، اس کو کیسے مولڈ کیا جا سکتا ہے، اس کو کیسے اپلفٹ کیا جا سکتا ہے، یہ نان ریلیجس اسپرچویلٹی کے میرے خیال کے مطابق موضوعات ہیں جو ابھی تک صرف پیرا سائیکالوجی کے نام سے بولے جاتے ہیں، لیکن پیرا سائیکالوجی کے اندر اسپرچویلٹی کے حوالے سے کچھ شکوک کی مقدار زیادہ ہے، کیونکہ میں نے اپنے شیخ صاحب شیخ امین صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی وجہ سے ریلیجس اسپرچویلٹی کا مزہ چکھا ہوا ہے۔ دیٹ از وائی میں اسپرچویلٹی کو جب دیکھتا ہوں تو شک تشکیک تو فلسفے کے طالب ہونے کی وجہ سے کرتا ہوں، لیکن وہ تشکیک ریجیکشن کے لیے نہیں ہوتی بلکہ سیکھنے کے لیے ہوتی ہے۔ ہاں، میں نان ریلیجس اسپرچویلٹی کے متعلق یہ مانتا ہوں یا یہ میری سمجھ ہے کہ نان ریلیجس اسپرچویلٹی کو سمجھنے کے لیے ہمیں انسان کی جنرل نفسیات، نیورو سائنس، نیورو تھیولوجی، کوانٹم فزکس اور جینیٹکس کے علوم کے متعلق میکسیمم پتہ ہونا چاہیے، تاکہ ہمیں پتہ چلے کہ جو نان ریلیجس اسپرچویلٹی ہے، جس کو اصل میں یہاں پہ اسپرچویلٹی کو میں کانشیسنس سمجھتا ہوں کہ کانشیسنس گیون انوائرمنٹ میں یا بدلتی ہوئی انوائرمنٹس کے اندر کیسے اپنے روپ بدلتا ہے، کیسے انسان کو نیگیٹیولی افیکٹ کرتا ہے، کیسے پازیٹیولی افیکٹ کرتا ہے،
اور کیسے کانشیسنس کو اپلفٹ کرنے میں مدد دیتا ہے. تو یہ میرے خیال میں اب تک کی میری جو سمری ہے اب تک کی گفتگو کی، جو اتنی میں نے ویڈیوز بنانے کی کوشش کی، آپ سے کمیونیکیٹ کرنے کی کوشش کی، بیسیکلی میں اپنا یہ پوائنٹ آف ویو یہ پیش کرنا چاہتا تھا کہ اسپرچویلٹی کی دو فارمز ہیں. ریلیجس اسپرچویلٹی جس کے اندر شیخ کا ایک سینٹرل کریکٹر ہے، اور دوسری طرف نان اسپرچول جو اسپرچویلٹی ہے جس کے اندر تحقیق ہے، جس کے اندر آپ ایکسپلوریشن کرتے ہیں، ڈسکوری کرتے ہیں، اور بغیر برا مانے، بغیر زبردستی کے، بغیر کسی تعصب کے آپ علم کو علم کے طور پہ سیکھتے ہیں. اب رہ گئی میری بات، کیونکہ میں اپنی ویڈیوز میں بتاتا رہا ہوں کہ شیخ صاحب کے ساتھ مجھے 19-20 سال ہو گئے. اس سے پہلے بھی بہت ساری شخصیات سے میں ملا. خاص طور پہ اپنی ویڈیوز کے اندر میں نے صفدر بخاری صاحب رحمۃ اللہ علیہ، پیر کاکی تاٹ صاحب کا ذکر کیا، سید سرفراز شاہ صاحب کا ذکر کیا، اشواق بانو، ممتاز مفتی اور قدرت اللہ شہاب ورہ کا ذکر کیا، واصف علی واصف صاحب کا ذکر کیا، ممتاز مفتی کا ذکر کیا. یہ وہ لوگ ہیں جنہوں کے ساتھ میں نے مختلف چیزیں اللہ تعالیٰ نے مجھے ان کے ذریعے سے سکھوائیں. لیکن جو میرا اصل مکتب یا درسگاہ یا پراپر پریکٹسنگ گراؤنڈ بنی، وہ شیخ امین صاحب رحمۃ اللہ علیہ بنے. اس کی وجہ یہ ہے کہ جس طرح کا میرا مزاج، جس طرح کے میرے سوالات، جس طرح کی میری طبیعت تھی، خاص طور پہ سوال پوچھنے والی، تحقیق کرنے والی، جاننے والی، مجھے میرے خیال کے مطابق دی بیسٹ ہینڈل کیا محترم شیخ صاحب نے. یعنی کہ اس میں میرا کوئی کمال نہیں ہے ان کے ساتھ جڑنے کا. ان کا جو میرا ریلیشن شپ ڈیولپ ہوا، انہوں نے میری طبیعت کے مطابق اس چیز کو مولڈ کیا. دیٹ از وائی میں بہت ساری چیزوں میں آہستہ آہستہ کلیئر ہوتا گیا. اور سب سے بڑی کلیئرٹی جو میں آپ سب لوگوں کو درخواست کر کے بتانا چاہتا ہوں کہ مجھے اپنے متعلق یہ بات پتہ چل گیا، اور اس میں خدا کی قسم کوئی عجز و انکساری نہیں ہے، کوئی کسر نفسی نہیں ہے. مجھے یہ پتہ چل گیا کہ جو ریلیجس اسپرچویلٹی ہے، اس میں میرا ایک رول زیادہ سے زیادہ ایک مرید کا ہو سکتا ہے، ایک سالک کا ہو سکتا ہے. میں طبیعتاً، مزاجاً اور میرا جو سارے ٹریٹس اللہ تعالیٰ نے مجھے جیسا بھی بنایا ہے، اس کے مطابق میں ولی اللہ اور شیخ مٹیریل نہیں ہوں. میں پیر نہیں بن سکتا. اور یہاں پہ ایک دفعہ پھر آپ کو بتاؤں کہ پیر اور شیخ ہونا کوئی کتابی بات نہیں ہے، کوئی گفتگو کی بات نہیں ہے کہ پیر نے آپ کو کوئی بڑی اچھی تقریر کر دی اور آپ اس طرف لگ گئے. نو، پیر کا جو کنیکشن ہے وہ اسپرچول کنیکشن ہے، تھرو برین اینڈ تھرو ہارٹ. اس نے ٹرانسمیشن کرنی ہوتی ہے، شیخ نے اسپرچویلٹی کے تھرو برین اور ہارٹ، مرید کے برین اور ہارٹ کے ساتھ، اور اس کو اپلفٹ کرنا ہوتا ہے. یعنی کہ شیخ ہونا کوئی آرڈنری بات نہیں ہے. یعنی کہ یہ نہیں ہو سکتا کہ جس کو جو 4 باتیں آ جائیں وہ منہ اٹھائے اور شیخ بن جائے. اسی لیے تمام اولیاء اللہ شیخ نہیں ہیں. شیخ ولی اللہ ہوتا ہے لیکن تمام ولی شیخ نہیں ہوتے. شیخ کا مٹیریل ہی ڈیفرنٹ ہے، شیخ کی سلیکشن ہی ڈیفرنٹ ہے. یہ بات میں آپ لوگوں کو اتنی کھول کے، اتنی ایکسپلین کر کے اس لیے بتا رہا ہوں کہ انفارچونیٹلی میری اپنے جو میں ذاتی ایکسپیرینسز جب بیان کرتا ہوں شیخ صاحب کے حوالے سے یا باقی بزرگوں کے حوالے سے یا ریلیجس اسپرچویلٹی کی جو میری انڈرسٹینڈنگ ہے، تو بعض لوگ مجھے دعاؤں کا، وظائف کا، تسبیحات کا پوچھتے ہیں. میں ان سے گزارش کرتا رہتا ہوں کہ میں یہ نہیں ہوں. اگر آپ واصف صاحب کے مرید ہیں تو ان کے ہی رہیے، آپ صفدر بخاری صاحب کے مرید ہیں تو ان کے ہی رہیے، سید سرفراز شاہ صاحب کے مرید ہیں تو ان کے ہی رہیے. اگر آپ میرے سے پوچھیں گے تو میرا جو پریکٹسنگ ہے وہ صرف اور صرف پراپر شیخ صاحب ہیں. تو آپ کا طریقہ کار یہ ہے کہ بجائے اس کے کہ اسپرچویلٹی کا آپ اپلفٹ یا فائدہ اٹھانے کے لیے یا تصوف یا سلوک میں چلنے کے لیے، آپ اپنے ان بزرگوں سے، یا شیخ صاحب کا پورا نام ہے شیخ امین بن عبد الرحمن رحمۃ اللہ علیہ،
381A शाह रुकनी आलम कॉलोनी मुल्तान। आप यहाँ पे गूगल करेंगे आपको एड्रेस भी पता चलेगा, इनके सेंटर्स भी पता चल जाएंगे, इनकी तालीमात वीडियो और ऑडियो में भी मिल जाएंगी। आप बजाय इसके कि खुदा ना खास्ता मुझे कुछ समझें, आप उस तरफ चले जाएं। मेरा जो सा इंटरेस्ट है और जो मैं जिस चीज़ पे चलना चाहता हूँ वो नॉन रिलीजियस स्पिरिचुअलिटी है, क्योंकि मैं ये देखना चाहता हूँ कि काफ़ी हद तक मैं जान पाया कि स्पिरिचुअलिटी जो सी है वो हमारी आम जिंदगी, प्रोफेशनल जिंदगी, पर्सनल जिंदगी, फैमिली की जिंदगी, इंटेलेक्चुअल जिंदगी में क्या रोल अदा कर सकती है। और शायद आने वाले वक्तों में, अभी आजकल मेरा कुछ अपने दोस्तों से मशवरा चल रहा है, कुछ हम काम कर रहे हैं कि शायद हम कोई मिलजुल के कोई इदारा या इंस्टीट्यूट बनाएं। लेकिन इसमें भी थोड़ी देर लगने की वजह यह है कि मेरा मसला ये है कि मैं नाउज़ुबिल्लाह इस्तग़फ़ार तसव्वुफ या इवन नॉन रिलीजियस स्पिरिचुअलिटी पे सदके ज़कात इकट्ठे नहीं कर सकता। मुझे इसको एक सोर्स ऑफ मनी या सोर्स ऑफ इनकम मैं नहीं बनाना चाहता। आप लोगों को बुरा लगता होगा जब कई दफ़ा मैं आपको फ़ोन नहीं सुनता या 3-3 4-4 दिन मैं रिस्पॉन्ड नहीं कर पाता। मेरा मामला ये है कि मैं अल्हम्दुलिल्लाह बरसरे रोज़गार हूँ, मुलाजमत करता हूँ, और मुझे अपनी मुलाजमत अजीज़ इसलिए बहुत है कि वहाँ से मुझे एक माकूल आमदन आती है, जिसकी वजह से मुझे 2 नंबर तरीके से लोगों से पैसा कमाने की ज़रूरत नहीं पड़ती। तो इदारा के मुतल्लिक हमारी आजकल गुफ्तगू चल रही है कि ये कैसे चलेगा, डोनेशंस हम लेना नहीं चाह रहे, सदका ज़कात वैसे हम अपने ऊपर हराम समझते हैं कि हम ले ही नहीं सकते, हमने रिलीजियस स्पिरिचुअलिटी की तरफ जाना ही नहीं है। तो कैसे एक सस्टेनेबल इदारा बन सकेगा जिसके अंदर मैं ये चाहता हूँ कि मैं और मेरे कुछ अजीज़ दोस्त और फिर बहुत सारे दोस्त मुझे अपने सब्सक्राइबर्स में से मिले जो बड़े बड़े पढ़े लिखे, कोई पीएचडी कम्युनिकेशन में है, कोई आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में है, कोई मीडिया का एक्सपर्ट है, कोई जेनेटिक्स को जानने वाला है, साइकेट्रिस्ट तो बहुत ज़्यादा मुझे मिल गए। तो हम कोई इदारा ऐसा बनाना चाहेंगे कि जिसके अंदर जाके हम आपकी ये वाली चीज़ को सेटिस्फाई कर सकें या इसको शेयर कर सकें या इस तरीके से लोगों को नेशनली और ग्लोबली डेवलप और सर्व करने की कोशिश कर सकें। जहां तक बात रहेगी रिलीजियस स्पिरिचुअलिटी, मैं फिर से कहूंगा प्यारे भाइयों और मेरी बहनों, ये बिल्कुल एक अलग चीज है। ये बहुत सारे लोगों को गलतफहमी होती है कि वो रिलीजियस स्पिरिचुअलिटी के अंदर जिन भूत और पता नहीं क्या क्या डाल देते हैं। मैं बड़ा क्लियर हूं अपने तमाम 30-35 साल के सफर से रिलीजियस स्पिरिचुअलिटी का, खास तौर पे अगर आप मेरी तरह सुन्नी मुस्लिम हैं या कोई और भी आपका मसलक है, इस्लाम का, शिया हैं, बरेलवी हैं, वाबी हैं, जो भी हैं, आपका जो रिलीजियस स्पिरिचुअलिटी है उसका मकसद रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से राबता, उनकी शरीयत के मुताबिक चलना, अल्लाह ताला के अहकामात के मुताबिक ज़िंदगी गुजारने की कोशिश करना और सिर्फ उसका गुलाम और बंदा बनना है। इसके अलावा बाकी सारी बातें हैं, कहानियां हैं, वो शायद हम वैसे ही शुगल मेले में करते रहते हैं। तो ये एक किस्म की समझ लीजिए कि आज की एपिसोड मेरी समरी भी है और इंशाल्लाह ताला इस इंस्टीट्यूट के ऊपर आजकल हम काम कर रहे हैं कि कैसे लोगों को फ़ायदा पहुंचाया जा सकता है बगैर किसी लालच में आए। और ख़ास तौर पे इंशाल्लाह ताला पक्का इरादा है कि पीर शेख नहीं बनना, वो जिनका काम उनको साजे। हम क्लियर हैं, ख़ास तौर पे मैं क्लियर हूँ, मेरा वो मटीरियल ही नहीं है। बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।